ऐ मेरे प्यारे दोस्तों माँ बहनों, आप सभी को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप सब इस वीडियो के अंदर आ चुके हैं, आपने क्लिक किया है, तो खुदा के लिए वीडियो छोड़कर ना जाएं। नाजरीन, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि 90% लोग नमाज के अंदर सना में यानी सुबहानकल्लाहुम्मा में 90% लोग ये गलतियां करते हैं। तो नाजरीन, आपसे जितना हो सके आप इन गलतियों को सुधारें, और हो सकता है कि गलतियां आप भी करते हो। आप नमाज पढ़ें और आपकी नमाज दुरुस्त भी ना हो, आपको सवाब भी ना मिले, तो क्या फायदा है। तो मेरे नाजरीन, आपको जरूरी है कि आप सुबहाना सुधार कर जाएं। इंशाअल्लाह मैं आपको आहिस्ता और बहुत ही अच्छी तरीके से सुबहाना पढ़ना सिखा दूंगा। और दूसरी बात मैं आपको यह बताऊंगा कि नमाज के अंदर सुबहाना हमें कौन कौन सी रकातों में पढ़ना है। चाहे हम सुन्नत की नियत बांधे, या नफल की, या वित्र की, फर्ज की, या हम किसी की नियत बांधे, तो हमें सुबहाना कौन कौन सी रकातों में पढ़ना है। तो नाजरीन, और तीसरी बात मैं आपको यह बताऊंगा कि आज जुमा का दिन है, जुमा सारे दिनों का सरदार है। तो कुरान शरीफ की एक ऐसी सूरह के बारे में बताने वाला हूं जिसको सिर्फ सिर्फ एक मर्तबा पढ़ने और सुनने के बेशुमार फायदे हैं। ऐसी ऐसी फजीलतें हैं, आज मैं आपके सामने रखूंगा। इंशाअल्लाह पूरे यकीन के साथ कहता हूं, आप इसकी फजीलतें जानकर आज ही से जुमा के दिन से पढ़ना शुरू कर देंगे। और आपको रोजाना नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ जुमा के दिन पढ़ना है। आप रोजाना पढ़ें तो और अच्छी बात है, फायदे जरूर जानकर जाएं। तो सीधे टॉपिक पर आते हैं। उससे पहले गुजारिश करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ी मेहनत पड़ती है वीडियो बनाने में, तो आप वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। इसी में की वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। चलिए अब आप जान लीजिए। नाजरीन, हम नियत बांधकर तकबीर कहकर नमाज में अल्लाहु अकबर, अब हम सुबहाना पढ़ते हैं सना। अब हम किस तरह से पढ़ते हैं पहले तो आप ये जान लीजिए, हो सकता है आप भी पढ़ते हो। हम पढ़ेंगे सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका वत्ता बारा कसमुका वत्ता आला जद्दुका वला इलाहा गैरुका, इस तरह से पढ़ते हैं, लेकिन ये बिल्कुल ही गलत है। इस तरह से आप नमाज के अंदर सुबहाना ना पढ़ा करें। आपको कैसे पढ़ना है अब मैं आपको सिखाता हूं। आपको पढ़ना है सुबहाना। एक होता है हा, यहां से निकलता है हा, और एक होता है हा जो हल्क से निकलता है, तो आपको बड़ा हा निकालना है। सुबहाना, हा को खींचना है। सुबहाना कल्ला हुम्मा वबी वबी हमदिका। अब लोग पढ़ते हैं वाबे हमदिका, और खास तौर से हमारी आवाम की माँ बहनें पढ़ती हैं। मेरी बात का कोई बुरा ना माने, बस मैं आपको सही बात बता रहा हूं। अगर आप अच्छा पढ़ रही हैं या फिर अच्छा पढ़ रहे हैं तो माशाअल्लाह बहुत खुशी की बात है, आपकी नमाज दुरुस्त है। मगर आप इसी तरह से पढ़ रहे हैं तो आप वीडियो को छोड़कर ना जाएं, इससे सुबहाना जरूर सीख कर जाएं। कैसे पढ़ना आपको? सुबहाना कल्ला हुम्मा वबी हमदिका वबी। अब लोग पढ़ते हैं वाबे हमदिका, इस तरह से नहीं, वबी हमदिका वता बारा। यहां पर गलती करते हैं लोग, वत्ता बारा कह देते हैं लोग, लेकिन वत्ता बारा नहीं, वता बारा कसमु का वता आला। अब लोग कहते हैं वत्ता आला, तो इस तरह से ना पढ़ा करें। वता आला जद्दू का वला इलाहा गैरुक, इस तरह से पढ़ा करें। मैं आपको स्पीड के साथ लगातार सुनाता हूं, आप जरा ध्यान से सुने। सुबहाना कल्ला हुम्मा वबी हमदिका वता बारा कसमुका वताआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। यह है सुबहाना। आप इसे 2 बार, 3 मरतबा, 4 मरतबा, जितनी मरतबा चाहें इसे सुने और अपनी सुबहाना को सही करें। अब दूसरी बात, हमें सुबहाना कौन कौन सी रकातों में पढ़ना चाहिए। तो नाजरीन, चाहे हम सुन्नत की नियत बांधे या वित्र की, या फिर हम किसी भी चीज की नियत बांधे, फर्ज की या फिर नफिल की, तो हमें सिर्फ जब हम नियत बांधते हैं अल्लाहु अकबर, तो हमें सिर्फ सुबहाना पहली रकात में ही पढ़ना चाहिए, सुन्नत है। अब हम हर रकात में पढ़ें तो ये ऐसे नहीं पढ़ सकते आप, क्योंकि सुबहाना को पहली रकात में पढ़ना सुन्नत है। और हमारे कुछ आवाम के, हमारे नौजवान भाई ये कहते हैं कि हम पहली रकात में सुबहाना पढ़ें, अल्हम्दु शरीफ, सूरह इखलास या कोई सी सूरत मिलाएं। अब हम दूसरी रकात से जब उठें ऐसे करके अल्लाहु अकबर,
پھر بھی ہمیں سبحانہ پڑھنا پڑے گی۔ تو ناظرین سبحانہ صرف پہلی رکعت میں ہی پڑھنا چاہیے، باقی آپ کی 3 کی نیت ہو یا 4 کی یا پھر 2 کی، تو آپ ان میں کسی میں بھی سبحانہ نہ پڑھیں، صرف پہلی رکعت میں آپ کو سبحانہ پڑھنا ہے، چاہے آپ کی وتر نماز ہو، اکیلے پڑھتے ہوں تو پڑھنا ہی ہے، باقی امام صاحب کے پیچھے ہیں تو آپ سب سمجھتے ہوں گے۔ تو ناظرین اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جمعہ کے دن وہ کون سی سورہ کی پڑھنے کی بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں جسے سن کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ ناظرین قرآن شریف میں ایک سورہ ہے سورہ کہف، یہ 15ویں پارے میں شروع ہوتی ہے اور اس کو پڑھنے اور سننے کے بے شمار فائدے ہیں، بے شمار اس کی فضیلتیں اور برکتیں ہیں، میں چاہ کر بھی بیان نہیں کر پاؤں گا اور آپ چاہ کر بھی شمار نہیں کر پائیں گے۔ عورتوں سے گزارش ہے کہ سورہ کہف کو ہر جمعہ کے دن پڑھ لیا کریں۔ اس کی برکت آپ کو بتاؤں، پہلی برکت تو یہ ہوگی کہ آپ نے اس جمعے کو پڑھا، آپ نے اس جمعے کو سورہ کہف کو پڑھا تو اگلے جمعے تک اللہ تعالیٰ آپ پر سے ہر پریشانی کو دور فرما دے گا، سبحان اللہ۔ آپ فتنوں سے، دجال کے فتنوں سے محفوظ رہیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے گا۔ آپ جو بھی دعائیں کریں گے اللہ رب العزت سورہ کہف پڑھنے کی برکت سے یا پھر سننے کی برکت سے آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لے گا، سبحان اللہ۔ بس آپ کو اپنی نیت صاف رکھنا ہے اور عقیدہ مضبوط رکھنا ہے۔ انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے، جیسی آپ کی نیت ہوگی ویسا آپ کو صلہ ملے گا۔ اور سورہ کہف پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں، میں چاہ کر بھی بیان نہیں کر پاؤں گا اور آپ چاہ کر بھی شمار نہیں کر پائیں گے۔ اگر آپ کے کاروبار میں برکتیں نہیں ہو رہی ہیں، آپ کا کاروبار اچھا نہیں چل پا رہا ہے، تو آپ اس کے لیے بھی دعائیں کر سکتے ہیں سورہ کہف کو پڑھ کر۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھنا اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں بے شمار برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے گا۔ بہت سارے فائدے ہیں سورہ کہف پڑھنے کے، اور قرآن پر الحمدللہ ہم سب یقین رکھتے ہیں، بس ہمیں پورا عقیدہ، پورا بھروسہ ہونا چاہیے، تبھی ہمیں فائدہ ملے گا۔ اور ناظرین چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں، آپ نمازوں کی پابندی کرتے رہیں، نماز کو نہ چھوڑا کریں، پھر آپ دیکھنا آپ کی زندگی میں بہار آ جائے گی۔ چلیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہماری تمام پریشانیوں کو دور عطا فرما، ہماری تمام مشکلات کو آسان عطا فرما، مولا جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، اور جو ہمارے بھائی بہن نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے مولا ان کی تمام دعاؤں کو قبول عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، آپ محبت کے ساتھ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں۔ اگر اللہ رب العزت نے کسی ایک کے آمین کو قبول کر لیا تو ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ چلیے میرے پیارے دوستو ملتے ہیں اگلے ٹاپک میں، تب تک کے لیے آپ سبھی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔